اور सबूत मांगते हो, तजर्बा करके देखो कि जो कुछ मैं कहता हूं वो सही है या नहीं। तजर्बा करके देखो। ये है अजीज़ान मन दीन की खुसूसियत, ये है मजहब के मुकाबले में उसकी हैसियत और कैफियत। उन अरबों से ये कहा कि जो सिर्फ सितारों के सहारे सफर करते थे, वो जो जूलियन हक्सले ने कहा था कि आम इंसान भी बात समझ ले और फिर बड़े से बड़ा मुफक्किर भी उसको समझे। तो आम इंसान तो जो अव्वली मुखातब कौम थी अरब, उन्होंने बात समझी। आज इस हमारी इल्म तहकीक में जो दौर बहुत आगे है उन अदवार से, और ज्यादा नहीं, इल्मुल अफलाक तो पूछिए नहीं, कितना वसी इल्म है और कितना कुछ इसके, कितनी बड़ी तहकीक हो रही है। इब्तदाई किताबें अगर किसी ने देखनी हो, सर जेम्स जीन्स की द मिस्टीरियस यूनिवर्स या द स्टारी वे ऑफ हेवंस, उन्हें देखिए साहब, सर पकड़ के इंसान बैठ जाता है। एक काकशां के, एक सितारे के या एक हुरमुड़ के मुतल्लिक जो कुछ वो लिखता है, इंसान वजद में आ जाता है। तो एक तरफ उस दौर का जो बद्दू अरब सहरा नवर था उसने भी इस दलील से बात समझ ली, और आज सर जेम्स जीन भी उसी दलील से ये बात समझता है और इसी नतीजे पे पहुंचा है कि गैर मुतबद्दल कानून है जिसकी जंजीरों में जर्रे से आफताब तक झगड़ा हुआ है। और यानी ये तो वही लोग बता सकते हैं ना, हमें क्या मालूम है। कहने गए रब्ते बाहमी की ये कैफियत है कि मैं उंगली हिलाता हूं तो कहकशां के तारे पे इसका असर जाके पड़ जाता है। कायनात इस कदर मरबूत है, गैर मुतबद्दल कवानीन के ताबे चल रही है। यही बात तो उन्हें कही गई थी, उनकी जुबान में कही गई। आज जेम्स जीन की जुबान में यही बात सामने आती है। मॉरिस बकाई इसी पे तो वजद में आ गया था कि 1400 साल पहले के ज़माने की ये आयतें जो हैं, जो जो हमारे यहाँ साइंस के इंकिशाफात होते जाते हैं, हर इंकिशाफ इन आयात के दावे की सदाकत का सबूत बनता चला जाता है। वो शख्स, उसकी किताब तो पूछो नहीं, वजद में आ जाता है। यानी हर मिसाल के बाद वो रिपीट करता है इस चीज को कि ओ दुनिया के साइंसदानों और दानिश्वरों, खुदा के लिए मुझे बताओ कि 1400 साल पेशतर कोई इंसान अपनी फिक्र से ये बात कह सकता था? तो वो जो जूलियन हक्सले ने एक मेयार बताया था कि एक सतह भी इंसान भी उससे रहनुमाई हासिल करे और बड़े से बड़ा मुफक्कर भी उसमें उसके इंकशाफात की रोशनी में वश में आ जाए, वो किस तरह से पूरी हो रही है कुरान के मुतल्लिक़। यूं ही हमारे दावा ये एतकादी नहीं है, हम एतकादी भी क्या करेंगे, हमने तो इस तरह से कुरान को समझा परखा भी नहीं है। ये लोग इन नताइज के ऊपर पहुंच रहे हैं। माद अल्लाह साहिबकुम वमा हुवा इन हुवा इल्ला वह्युन यूहा। सितारों के मुतल्लिक़ कि ये किस तरह रहनुमाई तुम्हारी करते हैं, बहुत सी आयात हैं कुरान की। मैंने गालिबन उस पिछले दर्स में वो आयात भी पेश की थी, उनके हवाले भी पेश किए थे। मैं समझता हूं कि आज उनके दोहराने की जरूरत नहीं है, हमें आगे बढ़ जाना चाहिए। एहतियातन 2-3 आयतों के सिर्फ हवाले लिख लीजिए। 6/98 6/98, 56/75 56/75,
81/15 81/15 ان جیسی اور متعدد آیات میں بتایا یہ گیا ہے کہ ستارے کس طرح سے یقینی رہنمائی دیتے ہیں جو غیر متبدل ہوتی ہے، ابدی ہوتی ہے. اور ابدی تو آپ دیکھیے انسانوں سے پہلے یہ آسمان یہ ستارے موجود تھے، اس وقت سے لے کے اور پھر معلوم نہیں جب تک انسان موجود ہے اس وقت تک تو یہ موجود ہی ہے نا. غیر متبدل اس طرح سے کہ یہ اتنا زمانہ جو ہے اس کو تو ہم کیلکولیٹ بھی نہیں کر سکتے کہ یہ کتنا لمبا ہو گیا، لیکن وہ اسی طرح سے غیر متبدل طور پر ان کی روشیں ہیں، ان کے نشانات ہیں. یہ چیز کہ غیر متبدل ہو، مکمل ہو، ستاروں کی دنیا سے شہادت پہنچائی اور انسانوں کی دنیا میں جو وحی کے پر مبنی قوانین ہیں ان پر منطبق کیا اپنے نتیجے کو. آگے بڑھیے. وہی ہے علمہ شدید القویٰ. نبی کو یہ علم دیا ہے اس خدا نے جو بڑی قوتوں کا مالک ہے. غور کیجئے گا کتنی عظیم حقیقت ہے جو اس میں بیان ہو گئی. نصیحت کی باتیں، اخلاقیات کی باتیں وعظ و نصیحت کے طور پر ساری دنیا میں ہوتی چلی جاتی ہے. مذہب واز ہی کہتا ہے، دین واز نہیں کرتا. دین متمکن کرتا ہے اپنے نظام کو، تمکن ہے، اسٹیبلش کرتا ہے، مخالفین کی قوتوں کا جواب دیتا ہے، ان سے ٹکراؤ ہوتا ہے، پھر اس نظام کو قائم کرتا ہے، مستحکم رکھتا ہے. قوت کی ضرورت ہوتی ہے. دین کو تمکن کے لیے قوت کی ضرورت ہوتی ہے، مذہب کو نہیں. یہی تو سارا جھگڑا تھا تاریخ پاکستان کے دوران. کئی دفعہ میں کہہ چکا، وہ یہ کہتے تھے کہ یہاں ہمیں نماز روزہ حج زکوٰۃ کی اجازت ملتی ہے، نکاح طلاق کی بھی اجازت ملتی ہے، اس کے لیے الگ مملکت کی کیا ضرورت ہے، الگ طاقت قوت کی کیا ضرورت ہے. ٹھیک ہے، ضرورت ہی نہیں. لیکن دین کو متمکن کرنے کے لیے تو اپنی مملکت کی بھی ضرورت ہے اور اس مملکت کو قائم رکھنے کے لیے قوت کی بھی ضرورت ہے. جہاں علمہ کہا، علم دیا اس نے، تو یہاں تک تو معاملہ صرف تعلیم تک کا نظر آتا ہے. کس نے دیا؟ شدید القوا، بہت بڑی قوتوں کا مالک ہے وہ. اس لیے وحی اور وحی کی تعلیم کے ساتھ قوت کی ضرورت ہے. آسانہ ہو تو کلیمی ہے کار بے بنیاد. پھر اگلی بات یہ کہ عربوں کے ان قافلوں کو بھی ضروری نہیں تھا کہ ایک قافلے کو عمر بھر ایک ہی راستے پہ چلنا ہوتا تھا. مختلف مقامات کی طرف جانا ہوتا تھا، مختلف منازل کی طرف سفر کرنا ہوتا تھا. الگ الگ متعدد راستے تھے، منازل الگ الگ